बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आखिरी दो बुर्ज, बुर्ज दिलो और बुर्ज हौत की बात करेंगे। बुर्ज दिलो में जो सूरत हाल है, इनके पार्टनरशिप के जो सितारा है सूरज, वो इनके ज़ायचे के तीसरे खाने में हमेशा की तरह बादशाह के मुकाम पे आ चुका है। और इस दफ़ा जो यहाँ आने की इसकी जो पॉजिटिव तरीन कम्युनिकेशन आज के दिन में हो रही है, वो चाँद, प्लूटो और सूरज, तारद और ज़ोहरा की आपस में पॉजिटिव कम्युनिकेशन है। और ये जो पॉजिटिव कम्युनिकेशन है, दरअसल इन्होंने आज तक जो इल्म सीखा, जो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए, जो इन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश की, जो इनका इनर था, जो इनको बता रहा था कि आप बातें इस तरफ जाएंगी, तो इनके अंदर क्योंकि ये सलाहियत पाई जाती है कि इनका अंदर तो अंदरूनी तौर पे ये स्ट्रॉन्ग आदमी होते हैं, ये मामलात को जज कर जाते हैं। अब मैं समझता हूँ कि ये जो कम्युनिकेशन स्टार्स की बन रही है, ये इनके फ्यूचर के लिए बहुत अहमियत रखती है। करंटली तो अगर इनको देखा जाए तो इनकी फ़ाइनेंशियली सूरत हाल क्राइसिस का शिकार है, मुश्किलात आई हुई हैं। और ये जो मुश्किलात का वक्त है, आप ये समझिए कि ये अब एंड की सिमत में जा रहा है। मुश्किलात आखिरी दौर में, आखिरी हिस्से में जा रही हैं। जो ही अब मई आएगा, मई की पहले 10 दिनों के बाद जो ज़ोहल है, ये अपना बोझ चेंज कर जाएगा, तो इनकी फ़ाइनेंशियली सूरत हाल अब बेहतरी की सिमत में जाएगी। वो जो माजी में इन्होंने सबक सीखा, जो इन्होंने अपना एहतियात का दामन नहीं हाथ से जाने दिया, मुश्किलात भुगती लेकिन साबित कदम रहे। इनको इनका अंदर समझाता रहा कि यार ये फ़ैसला गलत है, ये ना करना, वक्ती लालच ना करना। ये बुर्ज दिलों के लोग इंतहाई समझदार होते हैं और मामलात को बहुत हद तक जज करते हैं। और मेरा एक्सपीरियंस ये है कि मैंने एक मियाँ बीवी का ज़ायचा बनाया जो दोनों बुर्ज दिलों के मालिक थे। अब आप यकीन करें, जब मैंने उनसे ये बातें की तो वो हैरान हो गए। उनको, डॉक्टर साहब हम दोनों जा रहे हों तो हम सॉरी, किसी भी चीज़ के बारे में देखें तो हम दोनों के उसके बारे में वे ऑफ थिंकिंग एक होता है। बल्कि बाज़ औक़ात होता है कि ख़ातून कहती है, मैं सोच रही होती हूँ कि हम ये चीज़ पकाएं, तो शाम को मेरे मियाँ वही चीज़ ले आते हैं, ना मैं इन्हें कहती हूँ ना बाद में चीज़। ये इनका इनर जो है ना, वो बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। तो अब जो बोझ दिलों के लोग जिन्होंने मुश्किलात देखी, ख़ास कर मैं बताता चलूँ कि बोझ दिलों वालों के लिए तो सबसे ज़्यादा मुश्किल वक्त आया, वो जुलाई और अगस्त 2022 था। अब वो वक्त माजी में दफन हो चुका। अब इनका फ्यूचर बेहतरी की सिमत में आएगा। इन्होंने जो हौसला अपना स्ट्रॉन्ग रखा, जो फाइनेंशियली ट्रबल आई इन्होंने बर्दाश्त की। अब इस साल में जब ज़ोहल अपना बुर्ज चेंज करके बुर्ज हमल में चला जाएगा, तो ये बड़ी हद तक सुख का सांस लेंगे और मुश्किलात में से निकलेंगे। लेकिन वो तमाम लोग जो अभी उम्र के 30 साल के नीचे नीचे हैं, ये उनके ज़ायचे में जब ज़ोहल अपना बुर्ज चेंज करेगा, ज़ोहल का ताल्लुक दिलों के साथ बहुत गहरा है। ये उसका मालिक सितारा है। ये जो सितारा है, ये जो ही अपने हबूत के खाने में जाएगा, तो वो तमाम बुर्ज दिलों के लोग जिनकी उम्र 30 साल से कम है, उनकी जो आगे बढ़ने की स्पीड है वो स्लो हो जाएगी, थोड़ी मुश्किलात आएंगी। लेकिन उसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि उनको कोई बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। ज़ायचे में जो ही ज़ोहल अपना बुर्ज चेंज करेगा, उसके क्या एस्पेक्ट्स होंगे, हर बुर्ज के इसी तरह हम फिर बयान करेंगे। करंटली मैं समझता हूँ बुर्ज दिलों वालों ने जो मुश्किलात देखनी थी, जो फ्यूचर के हवाले से बातें इनको समझ नहीं आ रही थी, जो इनको चीज़ें फाइनेंस ट्रबल कर रही थी, पैसे कुछ चाहिए नहीं मिल रहे, हैंड टू माउथ हैं, इस साल में ये तमाम चीज़ें माजी में दफन हो जाएंगी और इनका फ्यूचर बेहतरी की सिमत में जाएगा। क्योंकि इनकी फाइनेंस और इनके फ्यूचर का जो सितारा है मुश्तरी, वो अपने बादशाह के मकाम पे आएगा, बुर्ज सुल्तान में एंटर होगा और यहाँ पे एंटर होने के बाद इनके ज़ायचे में वो बेहतरी लाएगा। करंटली इनको अपने सेहत के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए।
میدے کے اندر ان کو امراض ہو سکتے ہیں، میدے میں ان کو پرابلمس ہو سکتے ہیں، السر ہو سکتا ہے، ایسیڈیٹی ہو سکتی ہے، زخم ہو سکتا ہے، درد ہو سکتا ہے، جلن ہو سکتی ہے۔ لہٰذا معدے کے امراض جو ہے نا وہ ان کے لیے بڑھ جائیں گے، ان کو اپنی صحت کے اوپر بہت زیادہ کنسنٹریٹ کرنا چاہیے، اور وہ تمام چیزیں خاص طور پہ ماہ رمضان میں پکوڑے، سموسے اور تضابیت پیدا کرنے والی چیزوں سے دور رہنا چاہیے۔ اس سے اگلا برج دوستو برج حوت ہے۔ برج حوت میں جو کابل ستارہ زحل یہاں آیا تھا، میں نے متعدد ویڈیوز میں عرض کیا کہ یہ برج حوت والوں کے جو ماضی کا ستارہ ہے وہ حال میں آ کے ان کے دماغ میں اس نے ایک ایسے سمجھیے کہ جکڑا ہوا ہے۔ اب یہ جو کرنے کی کوشش کرتے رہے وہاں یہ آگے نہیں بڑھ سکے، بلکہ ان کے بارے میں جو میں سمجھتا ہوں، جتنے میں نے ذائچے بنائے، لوگوں سے باتیں ہوئیں، تو سب کی باتیں تقریباً ایک جیسی تھیں کہ جی ہم قمیض لیتے ہیں ہماری بنین پھٹ جاتی ہے، بنین لیتے ہیں ہماری جرابیں پھٹ جاتی ہیں، جرابیں لیتے ہیں ہماری جوتی ٹوٹ جاتی ہے، جب ہم جوتی لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یار اب ہمیں شرٹ پھر نہیں لینی پڑے گی کیونکہ وہ بھی خراب ہو گئی ہے۔ تو یہ گزشتہ 2 سالوں میں اس سرکل میں تھے برج حوت کے لوگ، کیونکہ زحل جہاں بھی آتا ہے خاص طور پہ پہلے خانے میں وہ مشکلات لاتا ہے، وہ کام جو ہے سلو ہو جاتے ہیں، تیز بندہ نہیں چل سکتا۔ اصل میں اس کے میں سمجھتا ہوں اس کے ریفلیکسز جو ہیں وہ بہت کمزور ہو جاتے ہیں، اسے بات سمجھ دیر سے آتی ہے، وقت پہ فیصلہ نہیں کر پاتا۔ تو یہ وقت ان کے لیے بہت مشکلات کا رہا 2 سال کا، اور یہ اب زحل ان کی جان چھوڑ رہا ہے اور یہاں سے جا رہا ہے، اور کرنٹلی بھی 19 اپریل 2025 تک ان کے فائنانس کا جو ستارہ ہے مریخ، وہ 19 اپریل 2025 کو 19 اپریل 2025 کو وہ برج سرطان سے چلا جائے گا، برج اسد میں آ جائے گا۔ اب جو ان کے روپے پیسے کا نقصان ہو رہا تھا، جو ان کے روپے پیسے ایسی جگہ لگ رہے تھے جہاں یہ نہیں چاہتے تھے، خاص طور پہ جو ان کی بیماریوں کا بل جو بڑا ہوا تھا، ایسے سمجھ لیں کہ وہ اب کم ہو جائے گا۔ لیکن ان کو بہت زیادہ ابھی بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مریخ ابھی ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں آئے گا، مریخ ان کے ذائچے کے مطلب چھٹے خانے میں آئے گا، 5ویں سے چھٹے خانے میں آئے گا، اور یہاں پہ یہ جو چھٹا خانہ ہے ان کو یہ بیماری کیا ہے، ہارٹ ٹربل کیا ہے، اور ان کو اس کے اوپر بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے، اپنا کولیسٹرول والا چیک کرائیں، بلڈ پریشر کے اوپر نظر رکھیں۔ برج حوت والوں کے لیے جنرلی یہ سال تبدیلیوں کا سال ہے، کیونکہ ان کے ذائچے کے دوسرے خانے میں 31 مارچ 2025 سے نیپچون جو ہے وہ آ جائے گا۔ اب اچانک ان کے لیے روزگار میں بہتری، روپے پیسے میں بہتری، اور جیسے سمجھے کوئی سائیڈ بزنس ہو گیا، اپنے پارٹنر سے بھی کچھ مفاد مل سکتا ہے، یہ چیزیں ان کے ذائچے میں انشاءاللہ پازیٹیو ہو جائیں گی۔ اور یہ جو وقت انہوں نے گزارا برج حوت والوں نے، یہ بڑا مشکل گزارا، یہ مشکل وقت تھا، لیکن دوستو یہ زندگی میں آتا رہتا ہے، کبھی حالات اچھے کبھی حالات برے، انسان وہی ہے جو اللہ کا ذکر کرے اور اللہ سے مدد مانگے۔ یہ ستارے اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن دوستو اللہ کا ذکر کرنا، اس سے مدد مانگنا، یہی اصل مطلب ہمارے مسلمانوں کا کام ہے۔ بطور مسلمان ہمارا ان ستاروں پہ نہیں ہے، ہمارا اللہ پہ یقین ہے، لیکن یہ ستارے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک علم ہے یہ دیا ہوا ہے، چھوٹا موٹا اندازوں کا علم ہے، تو اس سلسلے میں جو باتیں مجھے سمجھ آئیں میں نے بیان کی ہیں۔ تو انشاءاللہ دوستوں کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، اور ہم جب زحل برج چینج کرے گا پھر ہم سب برجوں کے بارے میں ویڈیو ضرور ڈالیں۔